मैंने कहा इसमें कोई तो हिकमत है, सर्च करेंगे इसके ऊपर, बहरहाल आप करते हैं। तो वो टोटका हमने किया, 3 दिन बाद ही ना इनको रिलीफ मिला। सारी घर में प्रोडक्शन करती हैं। फर्स्ट मेरी प्रोडक्ट थी ना वो शैम्पू थी, तो काम करके अब उसको टेस्ट भी तो करना है ना। बेशक उसका पीएच ठीक आ गया, बेशक उसकी क्या कहते हैं टेक्सचर ठीक हो गया, लेकिन उसका तजर्बा कहाँ पे होना है। एक्सपेरिमेंट मैंने किए अपने हस्बैंड पे, रौसा पे। वो जो कहते हैं ना कि एक सही उनका एक वॉल्यूम है। पीटीवी का जो दौर था ना, तो ये था कि उस वक्त लोगों से बातें आगे लोगों तक जाती थी, ये जरिया था। मेन स्ट्रीम मीडिया पे और इतने बड़े चैनल पे अचानक जब मेरा नाम आया नईमा आपा, तो वो हमारे लिए एक बहुत ही एक्साइटमेंट थी कि अच्छा आपा, अभी आपने जिक्र किया अपनी बातों में कि आप पे एक्सपेरिमेंट हुए। जी जी। अब खैर से अल्लाह ताला ने आपको ये टाइम दिया है, आप माशाल्लाह से टोटके कर रही हैं। आप समझ रही हैं कि मैं आपसे क्या सवाल करने वाली हूँ। आप किस पे एक्सपेरिमेंट करती हैं, आप ये बताएं। मैं जो हेयर एक्सपेरिमेंट मैंने किए ना बालों के, सबसे मेरा जो फर्स्ट मेरी प्रोडक्ट थी ना वो शैम्पू थी। तो शैम्पू जब मैंने बनाया ना, जो सबसे पहले मैंने एक्सपेरिमेंट घर में बनाया शैम्पू? घर में, हाँ घर में। मैं अभी भी घर में ही बनाती हूँ, अभी भी घर में बनाती हूँ। अच्छा, आपके प्रोडक्ट्स हैं जो आपके पाकीज़ा प्रोडक्ट्स हैं, माशाल्लाह से आपा जो हैं उन्होंने टोटके जो है ना हमें बहुत सिंप्लीफाई करके दे दिए कि भाई आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग लें। अच्छा आपा, वो आप सारी घर में प्रोडक्शन करती हैं? घर में जब स्टार्ट हुआ तो एक्सपेरिमेंट का टाइम आ गया। एक्सपेरिमेंट अब किस पे करने थे? एक्सपेरिमेंट मैंने किए अपने हस्बैंड पे, रौसा पे। वहीं से तो मुझे हौसला मिला कि नहीं आप करो। ये था कि हम ना खानदानी तौर पे ना गंजे लोग हैं। ठीक है। कुछ लोगों की होती है ना कि बाल उतर जाते हैं, फैमिली में उतर जाते हैं, फैमिली में होता है। लेकिन वो ननिहाल की तरफ से ज्यादा, ददियाल की तरफ से नहीं था इतना। तो ये था कि मेरे अक्सर हमारे भी बाल कम हो गए वक्त के साथ, तो ये था कि गंजपन ना आ जाए। तो मेरे हस्बैंड के ऊपर मैंने ये एक्सपेरिमेंट किए। सम टाइम इनका सर मैंने खाली भी कर दिया, लिटरली। देखिए, तजर्बात जब आप कर रहे होते हैं ना, तो आपको ये श्योरिटी नहीं होती है कि आपने सारी चीज़ें, जब एक तजर्बा किसको कहते हैं ना कि एक्सपेरिमेंट करके ही आप चीज़ को सामने लेके आते हैं ना। पहले आप उसके ऊपर काम करते हैं, तो काम करके आप उसको टेस्ट भी तो करना है ना। बेशक उसका पीएच ठीक आ गया, बेशक उसकी क्या कहते हैं टेक्सचर ठीक हो गया, लेकिन उसका तजर्बा कहाँ पे होना है। प्रैक्टिकल करके ही थ्योरी उसकी तरफ आएंगे ना कि ये पास हो गया। वो मैंने अपने हस्बैंड के ऊपर किए। तो वो ये था कि 1-2 दफ़ा तो उनके बाल बिल्कुल झाड़ ही दिए मैंने, बिल्कुल 2-4 ही बच गए। और फिर ये हुआ कि अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि मुझे था नहीं, अगर ये नहीं तो ये चलेगा इसके अंदर, वो चीज़ें बनाती रहती थी। अब अल्लाह का शुक्र आप देख रही हैं माशाल्लाह, बालों के साथ बैठे हुए हैं बाल। और वो जो कहते हैं ना कि एक सही उनका एक वॉल्यूम है। तो ये था कि वैसे मेरे कज़न्स हैं, उनके बाल कम है, लेकिन ये क्योंकि सबसे बड़े हैं, हमारे कज़न्स में भी सबसे बड़े हैं, तो इनके सर पे बाल हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये कि अभी क्योंकि लाइफ हमारी काफ़ी बिजी हो गई है, अपने लिए टाइम, जिस तरह मैं लोगों को कहती हूँ कि अपने लिए टाइम निकालें। अब ये कि टाइम वाकई कम बच गया है, लेकिन जो बच गया ना उसके अंदर फिर भी हम नेचुरल चीज़ें ही इस्तेमाल करते हैं। और अपने जो ऑयल्स वगैरह मैं बनाती हूँ वही इनके ऊपर, चाहे हफ्ते में, पहले ये था कि रेगुलर लगाती थी मैं, जब मेरे पास सिर्फ टाइम घर पे था और मैं इन्हीं के लिए टाइम था या अपने लिए टाइम था, तो मैं रेगुलर लगाती थी, तो बाल बहुत अच्छे हो गए थे। अब ये है कि हफ्ते में 3 दिन भी लगा लें तो अल्हम्दुलिल्लाह बाल हैं और नए नए बाल आते रहते हैं। बात फिर होगी स्किन की, तो स्किन के एक्सपेरिमेंट इनके ऊपर भी किए। वैसे माशाल्लाह इनको ज़रूरत नहीं थी इतनी, लेकिन ये था स्किन के मैंने ज़्यादा अपने ऊपर किए और बालों के जो है वो अपने हस्बैंड के ऊपर किए। माशाल्लाह, ये तो बड़ी अच्छी बात है कि वो एक्सपेरिमेंट के लिए आपको कह रहे हैं कि मेरे घर में ही लेबोरेटरी मौजूद है, वरना हस्बैंड ऐसे रिस्क नहीं लेते। नहीं, यहीं से तो मुझे हौसला मिला कि नहीं आप करें, आप कर सकती हैं। चले माशाल्लाह, ये तो बड़ी एक बात है, एक अच्छा जेस्चर है। अच्छा आपा, मतलब जैसे हम देखते हैं कि आजकल का दौर है, डिजिटल दौर है, और हर चीज़ जो है उस तक रसाई आपकी बड़ी मुमकिन है। मतलब आप कुछ भी करना चाहें तो बड़ी ईजिली आप तक भी पहुँचना हो, किसी भी व्यक्ति तक जाना आसान है। तो आजकल के दौर में तो टोटके वायरल हो जाते हैं, लेकिन मैं तब आपसे ये जानना चाहूँगी कि एक दौर ऐसा भी था कि अगर हम पास्ट में देखें कि हमारी रसाई उस तक नहीं थी, तो तब लोग आपसे किस तरह से कोऑर्डिनेट करते थे? आपके टोटके तब कहाँ तक मशहूर थे? कैसे लोग आप तक आपने बात की है कि आज कल तो टोटके वायरल हो जाते हैं, तो जब ये टाइम नहीं था तो कैसे था? जिस तरह मैंने सबसे पहले क्वेश्चन में आपको बताया ना कि पीटीवी का जो दौर था ना, उसमें जब वो मैंने एक ज़ोया अलीम का टोटका देख के बनाया था, तो उस वक्त रसाई ऐसे ही होती थी कि मैंने अपने घर में किया,
پھر اپنے محلے میں کیا, محلے سے پھر یہ ہوا کہ میرے محلے کی جو بھی سہیلیاں تھیں, جو میری پھپھو لگتی تھی, کوئی چاچی کوئی تائی, ان سے بات آگے تک گئی. تو اسی طرح یہی رسائی ہوتی تھی اس وقت تک. اور یا جب فونز ہوتے تھے پی ٹی سی ایل کر کے اپنی کزن کو کسی کو بتانا, دور تھے جو خالہ تھی, جو یہ بنایا, یہ بنا کے پھر جب کوئی آیا ہے وہاں سے یا کوئی جا رہا ہے تو ان کے ہاتھ بنا کے بھیجنا. تو یہ اس طرح ہوتا تھا. پھر ایسا ٹائم آ گیا کہ پھر ہماری ساری فیملی اکٹھی رہتی تھی نا, تو میرے ایکسپیریمنٹ ابھی بھی, بلکہ ابھی میری خالہ مجھے دیکھتی ہے, ایک چھوٹے والی, وہ کہہ رہی تھی کہ یاد ہے تمہیں ہمارے اوپر ایکسپیریمنٹ کتنے کیا کرتی تھی, کبھی کسی چیز کا شیمپو بنا رہی ہو, کبھی کسی چیز کا بنا رہی ہو. پھر میری کزنس کے کالز آئیں کہ کہتی ہے کہ ہم دیکھ کے آپ کو کہہ رہی تھی یہ ایک دن کی محنت نہیں ہے, یہ پتہ نہیں ہم نے اس کو ساری زندگی ہو گیا دیکھتے ہوئے کہ کبھی کوئی چیز ملا رہی ہے, کبھی کسی چیز کے تجربے کر رہی ہے. تو یہ تھا کہ اس وقت لوگوں سے باتیں آگے لوگوں تک جاتی تھی, یہ ذریعہ تھا. تو آپا کا جو نام ہے نا وہ بڑا ایک بھرم والا ہوتا ہے, بڑا ٹرسٹ وردی ہوتا ہے کہ آپ کسی کو آپا کہہ کے مخاطب کریں, اٹ مینس کہ آپ ان پہ قابل احترام. بالکل. لوگوں نے آپا کا کہنا کب سٹارٹ کیا آپ کو, اور کیا فیلنگ تھی؟ انتہائی ایکسائٹمنٹ تھی. ایک تھم نیل آیا ہمارے پاس نا, وہ تھا 24 نیوز, 24 جو انٹرٹینمنٹ چینل جو مارننگ وتھ فضا, انہوں نے نا آئی تھی میں مارننگ شو کر کے وہاں سے, تو ایک دم سے آ کے جب دیکھا رات کو انہوں نے جب اپلوڈ کیا تو نعیمہ آپا لکھا ہوا. اور فیملی میں مجھے ویسے لوگ نا تھوڑا بہت کہنے لگ گئے تھے کہ آپ جس طرح آپ نے سٹارٹ میں کہہ دیا تھا کہ میرے لیے بہت ہی قابل احترام بات ہے کہ آپ زبیدہ آپا بنتی جا رہی ہیں. تو مجھے نا کچھ میرے کزنس کچھ اس طرح تھوڑا بہت آپا نا مجھے میری فیملی میں لوگ کہنے لگ گئے تھے, تھوڑا بہت آپ 5% کہہ لیں. تو لیکن جب مین اسٹریم میڈیا پہ اور اتنے بڑے چینل پہ اچانک جب میرا نام آیا نعیمہ آپا, تو وہ ہمارے لیے ایک بہت ہی ایکسائٹمنٹ تھی کہ واو, یہ تو ہم ابھی سوچ ہی رہے تھے کہ نعیمہ آپا. پھر میں گئی اگلے شو میں لاہور رنگ پہ, تو ان کی جو ہوسٹ ہے نا اقرا, اس نے مجھے آپا کہہ کے ہی مخاطب کیا اور اس نے کہا کہ آج سے آپ کا نام ہی نعیمہ آپا ہے. تو وہاں سے الحمدللہ پھر آپ سب رسپیکٹ دیتے ہیں. اب مجھ سے کوئی 50 سال بھی بڑا ہے, بے شک مجھ سے کوئی 10 سال چھوٹا بھی ہے, سب آپا کہتے ہیں, مجھے بہت اچھا لگتا ہے. پروفیشن کے ساتھ بھی آپ کے لنک ہو گئے اور ماشاءاللہ سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں سر نیم مل گیا ایک مجھے الحمدللہ. اچھا آپ ماشاءاللہ خوبصورتی کے اوپر ٹوٹکے دیتی رہتی ہیں آپ, اور ہم دیکھتے بھی اکثر رہتے ہیں, لیکن آپ ہمیں بتائیں کہ اپنے گھر کی کچن میں اگر میں آپ سے بات کروں کہ سب سے عجیب ٹوٹکا جو آپ نے کیا ہو اور وہ کامیاب بھی نکلا ہو, وہ کیا تھا؟ وہ تھا کہ عجیب تھا لیکن کامیاب, عجیب تھا, بالکل عجیب تھا, سننے میں بڑا عجیب تھا. ایک ٹائم تھا کہ جب نا راؤ صاحب کا, میرے ہسبینڈ کا, ان کا کولیسٹرول بڑھ گیا تھا. یہ اب سے تقریباً کوئی ہے 11 سال پہلے کی بات, 11 سال پہلے, ہاں کولیسٹرول بڑھ گیا تھا. تو اس وقت نا کسی سے سنا تھا, کسی حکیم سے, کہ جو ٹینڈے ہوتے ہیں نا, دیسی ٹینڈے, ٹھیک ہے نا, ویٹ بھی بڑھ گیا تھا ان کا اور ان کا کولیسٹرول بھی بڑھ گیا تھا. تو انہوں نے بتایا تھا جو دیسی ٹینڈے ہوتے ہیں نا, آپ نے وہ بوائل کرنے 3 لیٹر پانی میں, آدھا کلو ٹینڈے. تو جب وہ پانی رہ جائے گا آپ کا تقریباً کوئی 1.5 لیٹر, آدھا پانی جل جائے, ٹھیک ہے, آدھے سے تھوڑا سا کم جل جائے, تو وہ صبح سے لے کے شام تک وہ پلائیں, تو اس سے کولیسٹرول بھی, یورک ایسڈ بھی, اور یہ کنٹرول. تو بڑا عجیب سا لگا ٹینڈے کے پانی سے کیسے ہوگا, لیکن کیونکہ پھر میں نے کہا اس میں کوئی تو حکمت ہے, سرچ کریں گے اس کے اوپر, بہرحال آپ کرتے ہیں, اس کا کوئی سائڈ افیکٹ تو ہو نہیں سکتا ہے, ٹینڈے کھاتے بھی تو ہیں. تو وہ ٹوٹکا ہم نے کیا. کرنے کے بعد تقریباً آپ یہ کہیں کہ 3 دن بعد ہی نا ان کو ریلیف ملا,